डेज वाली रिवायत आएगी। उस दिन तक कम से कम अपने घर में, मैं माँ बहनों से बोल रहा हूं, रोज एक मजलिस करो घर के अंदर। आप बोलेंगे मजलिस कैसे करेंगे? मजलिस एक ऐसी चीज है कि 1,00,000 आदमी से भी होती, एक आदमी से भी होती। क्या बोल रहा मैं? नहीं समझ रहा। खुद खड़े रहो, एक नोहा पढ़ लो। न्यास की भी जरूरत नहीं है। अगर एफोर्ड नहीं कर सकते तो ग्लास में पानी रखो, वही काफी है। अगर तुम अपने घर में पढ़ना भी नहीं आता, सबके पास स्मार्टफोन है, बेहतरीन नोहे, कानों के नोहे, एक नोहा लगा के प्रॉपर मजलिस का। ये नहीं कि नोहा चल रहा मैं घर में टेलीफोन पे दूसरे फोन पे लगी हुई हूं या खाना बना रही हूं, वो नहीं। प्रॉपरली खड़े रह के मैं 5 मिनट मांग रहा आउट ऑफ 24 आवर्स। 24 घंटे में अपने लिए नहीं बोल रहा, आपके फायदे के लिए बोल रहा। ये वो तोहफा है गोल्डन। तुम ये करके देखो बीबी ज़हरा, 1 साल तक तुम्हारा रिस्क खुला हुआ रहेगा। नजरे करम फातिमा तुम्हारे ऊपर रहेगी। एटलीस्ट यू कैन से टू इमाम जमाना कि मौला हम घर में खाली नहीं थे, ईस्ट लंदन में अगर मजलिसें नहीं हो रही थी हम नहीं जा सके, लेकिन घर में आपकी दादी का गम किया हमने। प्लीज बोल रहा, मैं मां बहनों से बोल रहा, खाली बैठ कर टेलीफोन पे गॉसिप मत करो, लोगों से बातें मत करो। 24 घंटे में 5 मिनट निकालो यार, 5 मिनट निकाल के बीबी ज़हरा का गम हर घर में होना चाहिए और कंटिन्यू होना चाहिए। जब भी वहीद खुरासानी साहब का जिक्र किया, ये वो मुजाहिद है वहीद खुरासानी कि जिसमें आज अय्याम फातिमिया जो पूरी दुनिया में कसरत से हो रही, इसमें वहीद खुरासानी साहब का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक और पढ़ लीजिए प्लीज। मतलब वी हैव टू डू समथिंग इन अवर लाइफ कि मैं बोल सकूं बीवी को, इमाम ज़माना को बोल सकूं कि मौला मैंने आपकी दादी का गम किया, इतना बड़ा गम कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते। ये बीवी का गम ऐसा है। तो मैं बात कर रहा था, एक प्रोटेस्ट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? वही चीज करबला में हुई थी। 61 हिजरी 61 हिजरी में सिर्फ 72 नहीं थे मुसलमान, मिलियंस की तादाद में थे, मिलियंस की तादाद में। पूरा इराक, पूरा मिडिल ईस्ट, सेंट्रल अफ्रीका, ईरान, हर जगह मुसलमान थे। जमा कितने हुए? सिर्फ 72। सब अपने अपने घरों में थे। हमको क्या करना है? ये फिक्र को हटाओ, ये सोच को हटाओगे हम क्या करना, हमारी जिम्मेदारी थोड़ी है। नो, सारे इमाम के चाहने वाले याद रखो, मेरा कोई अमल, मेरे जुमले गौर से सुनो, मेरा कोई अमल अल्लाह की बारगाह में पहुंच ही नहीं सकता जब तक करम फातिमा ना हो। आप क्या समझ रहे? शहजादी की नजरे करम होगी, तुम्हारे अमाल कबूल होंगे। अगर मैं सांस ले रहा, मेरा रिस्क खुला हुआ है, मेरी रोटी चल रही, मेरी इज्जत हो रही, मेरी जिंदगी चल रही, तो बीवी के बच्चों का सदका है। हम क्या समझ रहे अपनी स्मार्टनेस से? हम कोई स्मार्ट नहीं, एक लम्हे में खत्म हो जाए, एक लम्हे में जिंदगी खत्म हो जाए। लेकिन इफ यू डू समथिंग फॉर, और जिंदगी में याद रखो, मैं यूथ को बोल रहा, जिंदगी में याद रखो, इफ यू वर्क फॉर इमाम, बीवी के लिए काम करोगे तो हमेशा जिंदा रहोगे। पैसा किसी को जिंदा नहीं रखता, इनका कर्म जिंदा रखता। जिंदगी ऐसा खत्म होती है, एक लम्हे में खत्म होती है। आप सोच भी नहीं सकते कि कैसे कैसे जिंदगी खत्म होती है। हिस्ट्री के 1000 वाकयात हैं। मैं अभी जिस भाई के साथ यहां आया, वो बैठे हुए सामने, उनके घर की बहुत बड़ी ट्रेजेडी, में नाम नहीं ले रहा, मैं आपको एक अवेयरनेस के लिए बात पढ़ रहा हूं, गौर से सुनो। पंजाब के भाई थे, मोमिन, रियल मोमिन। आज से 5 साल पहले फैमिली के साथ बेटी की शादी की, शादी करके किसी काम से फैमिली के साथ यूरोप जा रहे थे। बिल्कुल सेट, मौलाई, ऐसा वैसा मौलाई, मैं जगह का नाम भी नहीं बोलता, ये आपकी यूके की बात। गौर से सुन, कैसी कितनी बड़ी ट्रेजेडी हुई। 4 लोग थे, एक पाकिस्तानी फैमिली थी, ये भी पंजाब के हैं, पाकिस्तान के।
بڑا مومن، بڑا مومن، عزادار، ماتمدار، عبادت گزار. 4 لوگ جا رہے تھے، یورپ جا رہے تھے، سوئٹزرلینڈ جا رہے تھے، پتہ نہیں کسی کام سے جا رہے تھے. رات میں ہیڈ آن کولیجن ہوا، چاروں کے چاروں ینگ. آپ سوچو ان کے بچوں پہ کیا گزر گئی ہوگی جب وہ گھر سے نکلے تھے. یہ سوچ کے نہیں نکلے تھے یہ میرا آخری مرتبہ نکل رہا. جو کھانا روٹی کھائی تھی یہ نہیں سوچی تھی کہ اب کبھی گھر میں آ کے کھانا نصیب نہیں ہوگا. آج میں اپنے پیروں کی طاقت سے گھر سے باہر جا رہا، کل کسی کے ہاتھوں پہ. کوئی سوچا تھا؟ یہ تو زندگی ہے. انہوں نے بڑی عزاداری کی، آج وہ عزاداری انہوں نے کیری کی. آج ان کو جو درجات بلند ہوئے ہوں گے، وہ مجلسیں اور عبادتوں کا ان کو ریوارڈ مل گیا. میں یہ چیک کروں میرے پاس کیا ہے. سب کے لیے بیداری ہے، سب کے لیے یہ اویئرنس ہے کہ زندگی میں بھروسہ مت کرو، کبھی بھی کسی وقت بھی ہوگا. آلویز 24 آورس میں یہ سوچو کہ کیا آج میرے پاس کوئی ایسا عمل کیا جس سے میری مظلوم بیوی کو خوشی ہوئی، مجھ سے میرا امام مجھ سے راضی ہوا. کوشش کرو، ٹرائی کرو. میں یہ نہیں بولا جتنا ذکر کرو گے اتنا تمہارا فائدہ. ہیئر اینڈ ہیئر آفٹر. یہ لائف کتنی چلے گی؟ لندن کی لائف 60 70 80 90. دین واٹ؟ پیا کی سیمیٹری میں جانا ہے، یہاں کی سیمیٹری میں رہیں گے، ایٹرنل لائف شروع ہو جائے گی. اس کے برعکس اف یو ورک فار امام، آج فضا زندہ ہے. پوچھ رہا میں آپ سے، خاموش مت سنو نا. زندہ ہے فضا. کیوں زندہ ہے؟ فضا کے زمانے، فضا کوئی ملینر بلینر ٹریلینر نہیں تھی. فضا کے زمانے میں اور بھی عورتیں تھیں، بڑی بڑی پیسے والی. لیکن فضا کے ساتھ، ان کے نام کے ساتھ، ان کی پیشانی پہ ایک چیز لکھی ہوئی تھی، کنیز زہرا. میں کیا بول رہا آپ کو بیدار کرنا چاہ رہا. کچھ نہیں تھا فضا کے پاس. تھی جب تک افریقہ میں تھی بہت پیسے والی ہوں گی. مدینے میں آ کے وہ ان کے لیے سب سے بڑا آنر یہ تھا، سب سے بڑا فضا کے لیے آنر یہ تھا کہ وہ کنیز زہرا ہے. دوستو آپ سوچو یہ ایسا، پلیز غور سے سننا، ایسا کریم گھرانہ ہے. یہ گھرانہ اہل بیت کا گھرانہ، میری مظلوم شہزادی، یہ میرا مولا اللہ کا رسول، میرے شہزادے اتنے کریم ابن کریم ہیں کہ جو صفت معصوم کی ہے وہ صفت فضا کو دے دی تھی کہ معصوم گھر بیٹھ کے جنت سے کھانا منگا سکتے. کیا بول رہا میں؟ فضا کو وہ صفت دی کہ وہ بھی گھر بیٹھ کے جنت سے کھانا منگائی. وائی؟ انہوں نے کام کیا. میں نہیں منگا سکتا، میں گناہگار ہوں، اللہ معاف کرے مجھے. فضا منگا سکتی. آپ سمجھ رہے میری بات؟ اٹس اے بگ آنر کنیز بی بی زہرا ہونا. فضا نے بتایا. آج فضا زندہ ہے. جس ملک میں دیکھو میری شہزادی کا روزہ ہے، میرے معصوم اماموں کے روزے ہیں، وہ تو ہونا چاہیے، معصوم ہے، حجت خدا ہے، امام ہے. لیکن بس ختم کر رہا ہوں مجلس، میرا ٹائم ہو گیا. جس سیریا میں فضا اسیر ہو کے آئی، جس نے اسیر کیا، آج اس کی لاحت نہیں ہے یزید کی. فضا کا روزہ بنا ہوا ہے نہیں ہے. کیوں؟ بیکاز شی ورک فار امام. بیوی کے لیے کام کیا. میری پوری مجلس کا کنکلوژن یہی ہے کہ ڈم بن کے زندگی مت گزار. امام علی کو ڈم شیعہ نہیں چاہیے، امام علی کو ریولوشنری شیعہ چاہیے، کام کرنے والا شیعہ. ماشاءاللہ اتنا بڑا سینٹر، اس کو آباد رکھو، آتے رہنا. یہ نہیں کہ 20 آدمی آ رہے، 25 آدمی، 50 آدمی. یو آر ویری بزی. واٹ ڈو یو مین یو آر بزی؟
سب بزی ہے. ان کی کرم نظر رہے گی تو تم ایسے گرو کرو گے ایسٹ لندن میں. یو ول گرو ان یور لائف. اور یہ ایسے کریم ہے صرف یہاں نہیں دیتے, وہاں پہ بھی دیں گے. اور انہی کے بھروسے پہ تو زندگی گزر لو, اپنے اعمال پہ نہیں ہے, بی بی کے بھروسے پہ کہ بی بی قبول کر. بی بی کے نام پہ ایک باوا جو بلند سروات پڑھ لو.